अब आपको एक अहम खबर से आगाह करें कि मुल्क भर में दूसरी हीट वेव पड़ने का इम्कान है। आज से फैसलाबाद समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद गर्मी की लहर शुरू होगी। दर्जा हरारत 46 से 91 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। PDMA की तरफ से पंजाब के तमाम अजला की इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत। फैसलाबाद का दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच गया। अलर्ट अस्पताल फैसलाबाद में हीट स्ट्रोक के 7 मरीज रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद के सरकारी अस्पतालों में हीट स्ट्रोक काउंटर्स कायम कर दिए गए हैं। फैसलाबाद से 2 दिनों में 26 से मरीज रिपोर्ट हुए हैं। आपको मजीद बताते चलें, मुल्क भर में दूसरी हीट वेव पड़ने का इम्कान। आज से फैसलाबाद समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद गर्मी की लहर शुरू। दर्जा हरारत 46 से 51 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। PDMA की तरफ से पंजाब के तमाम अजला की इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत। इसी वाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इमरान असलम। जी इमरान, आगाह कीजिएगा। फैसलाबाद में आज से हीट स्ट्रोक जो है वो खतरनाक लहरें पड़ना शुरू हो चुकी हैं। फैसलाबाद में गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान अलाइड हॉस्पिटल में 7 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। अगर हम बात करें तमाम सरकारी हॉस्पिटल्स की, तो गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान फैसलाबाद में 26 से ज़ायद जो हीट स्ट्रोक के पेशेंट रिपोर्ट हुए हैं। फैसलाबाद में आज दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड है और आइंदा चंद रोज़ तक 45 से 51 तक जो है वो दर्जा हरारत जाने का इम्कानात है। इसी हवाले से पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानब से डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को भी मरासला जारी कर दिया गया है और इसी इसना में महकमा सेहत की जानब से तमाम सरकारी हॉस्पिटल्स में हीट वेव स्ट्रोक काउंटर कायम कर दिए गए हैं, जहां पर जो हीट स्ट्रोक के पेशेंट है उनका इलाज किया जाता है। हमारे साथ यहाँ पर जो हॉस्पिटल कुछ अमला मौजूद से बातचीत करते थे, बताइएगा कि किस तरह देखने को मिलता है, गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, पेशेंट जो हीट स्ट्रोक के है वो किस नौयत के रिपोर्ट हो रहे हैं? भाईजान काफी दिनों से, मतलब 2-3 दिनों से तो काफी ज्यादा ही गर्मी पड़ रही है। इस वजह से तो पेशेंट काफी परेशान भी हैं। तो हम तो दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला अपनी रहमत नाजर करे दुनिया पे। तो बस यही कहना गर्मी की चाहूँगी। शिद्दत में कौन से आप लोग सजेशन देते हैं उन लोगों को? गर्मी की शिद्दत में मेडिसिन वगैरह ही लगती है, लेकिन लूज मोशन वगैरह ज्यादा ही हो रहे हैं, उल्टियाँ, लूज मोशन ये बहुत ज्यादा ही हो रहे हैं पेशेंट को। तो फिर क्या कर सकते हैं। मैं अगर हम बात करें फैसला शहर की, तो लाइट हॉस्पिटल में 7 से ज़ायद हीट स्ट्रोक के पेशेंट रिपोर्ट हुए हैं और इसके साथ साथ तमाम सरकारी हॉस्पिटल में 26 से ज़ायद जो है वो रिपोर्ट भी हुए हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज़ तक जो बारिश के इम्कानात हैं वो नहीं है। अलबत्ता ऐसे में फैसलाबाद समेत मुल्क के मैदानी इलाकों में गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा होता दिखाई दे रहा है और आज फैसलाबाद का दर्जा हरारत जो है वो 44 सेंटीग्रेड है। अगर हम हवा में नमी का तनासब रिकॉर्ड करें तो हवा में नमी का तनासब जो है वो 17% है, जबकि फी घंटा जो है वो 15% की रफ्तार से हवा चलेगी। फैसलाबाद में आज जो है वो दर्जा हरारत पीक पर है और ऐसे में फैसलाबाद शहर में गर्मी की शिद्दत में इजाफा होता दिखाई दे रहा है और ऐसे में हीट स्ट्रोक के जो पेशेंट है वो रिपोर्ट हो रहे हैं, जिसकी अलामात ये हैं कि उनको उल्टियाँ आना और सांस में प्रॉब्लम समेत दीगर जो तशखीसी अलामात जाहिर की जा रही हैं। हॉस्पिटल इंतजामिया की जानब से ज़्यादा पानी के इस्तेमाल का जो है वो मशवरे दिए जा रहे हैं और ख़ुद को जो है वो ठंडी जगह पर जो है वो कायम रखने की तजावीज़ भी दी जा रही हैं। फैसलाबाद के हॉस्पिटल्स में ज़्यादातर जो है वो बच्चे और उम्र सीधा जो औरतें हैं वो हीट स्ट्रोक की पेशेंट्स वो रिपोर्ट हुई हैं। फैसलाबाद में गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान 26 से बचने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया इमरान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। शहर में सूरज का तल्ख अंदाज, गर्मी में शिद्दत में इजाफा, शहरियों ने गर्मी को तोड़ ढूंढ लिया। शहरियों ने गर्मी भगाने के लिए केनार रोड नहर का रुख कर लिया। शहर में मजीद जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस अली, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। तल्ख अंदाज जो है वो दिखा रहा है और गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा हुआ है। फैसलाबाद के शहरियों ने गर्मी का तोड़ ढूंढ लिया है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ केनार रोड नहर पर। यहाँ पर नौजवानों का रश दिखाई देता है जो इस शदीद गर्मी में ठंडे ठंडे पानी में नहाते हुए दिखाई दे रहे हैं। नौजवानों से बात करते हैं, सर उनका क्या कहना चाह। आप हमें बताइएगा कि फैसलाबाद में गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, ऐसे में आप यहाँ पर नहाने आते हैं, क्या कहेंगे इस वाले से? जी गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम दोस्तों के साथ एंजॉय करने आते हैं। पानी बहुत ठंडा है, काफ़ी ज़्यादा एंजॉय होता है, तो इसलिए हम सब दोस्त यहाँ पे नहर पे एंजॉय के लिए आते हैं। वैसे गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो वैसे भी संडे है ना, बहुत ज़्यादा एंजॉय हो रहा है और गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। जी बिल्कुल, संडे को फंडे बनाने के लिए जो है फैसलाबाद के शहरी मुख्तलिफ जो है वो स्विमिंग पूल्स का और नहरों का रुख करते हैं और शदीद गर्मी में जो है वो ये गर्मी से बचने का बहुत ही जो है वो आसान तरीका है। कुछ और लोग मौजूद हैं। अच्छा आप हमें बताइएगा कि आप अपने दोस्तों के हमरा यहाँ पर जो है वो नहर पर नहाने आए हैं, क्या कहेंगे इस वाले से? ये सर गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम केनार रोड पे नहर पे आते हैं नहाने के लिए।
تو اس لیے ہم آج سنڈے ہے، کام سے بھی چھٹی ہے، اس لیے ہم جب بھی 1 بجے چھٹی ہوتی ہے ہم ادھر نہر پہ آ جاتے ہیں کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے اور ہم یہ نہانے لگے ہیں، چیک کریں۔ ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پر جو کثیر تعداد میں جو نوجوان ہیں وہ نہر میں جو ہے وہ ڈبکیاں لگاتے ہوئے نہاتے ہوئے جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں، اور اس شدید گرمی میں جو ہے وہ نہر میں نہا کر شہری جو ہیں وہ گرمی سے جی اویس علی، شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ فیصل آباد میں کئی دن گزرنے کے باوجود بھی ڈیزل بحران ختم نہ ہو سکا، بحران لمبا چلنے کے خدشات پیدا ہونے لگے، کاروباری افراد نے قیمتوں میں کمی کو ذمہ دار قرار دے دیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، آگاہ کیجیے گا۔ جب بات کریں ڈیزل ایشو کے حوالے سے تو کبھی حکومت کی جانب سے دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ ایشو حل ہو گیا، عید کی چھٹیوں میں یہ کہا گیا کہ ایشو ختم ہو گیا، لیکن ابھی تک یہ ایشو ایکچول میں جاری ہے، ختم نہیں ہو سکا۔ گندم کی کٹائی کا اختتام ہے لیکن اس کے باوجود جو مسئلہ حل نہیں ہو رہا، اس کی وجہ کیا ہے؟ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ صدر آل پاکستان آئل ٹینکرز اونر ایسوسی ایشن شرافت علی خٹک موجود ہے۔ خان صاحب، مجھے بتائیے گا ایشو کی کیا ڈیٹیل ہے اور کیوں ختم نہیں ہو رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عبدالرحمان بھائی، واضح طور پہ جو ریٹ کا ڈفرینشل، میں نے پہلے بھی آپ نے پچھلے دنوں میرا انٹرویو کیا تھا جس میں میں نے بتایا تھا کہ اس وقت بیسکلی تقریباً 70 روپے کے قریب یہ ڈیزل پہ ڈفرینشل اور تقریباً 35 روپے پیٹرول پہ چل رہا ہے، جس کی وجہ سے جو دوسری او ایم سیز ہیں وہ ہیزیٹیٹ کر رہی ہیں، تیل تو دے رہی ہیں لیکن ایز پر ڈیمانڈ وہ سپلائی دینے میں قاصر ہیں۔ صرف پاکستان اسٹیٹ آئل ہے جس نے میرا خیال ہے کہ حکومت کے لیے مشکل پیدا نہیں ہونے دی، کیونکہ پاکستان اسٹیٹ آئل نے ہی یہ پریشر جو ہے نا وہ اپنے سر لیا، اور اس وقت پاکستان اسٹیٹ آئل نے 500 ارب روپے کے قریب جو ہے نا حکومت پاکستان سے یہ اس مد میں جو ہے نا سبسڈی کی مد میں لینے ہیں، لیکن یہ سبسڈی کب تک یہ سروائیو کرے گی اس کا فیصلہ حکومت وقت نے کرنا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ زیادہ یہ سروائیو کر سکے گی، اور ان کو الٹیمیٹلی یہ قیمتیں بڑھانے کے علاوہ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان صاحب نے جو ٹریپ کیا ہے اس حکومت کو، انہوں نے وہ ایک سیاسی پتہ کھیلا تھا جس میں وہ کامیاب رہے ہیں کہ اگر وہ سروائیو کر جاتے تو انہوں نے، جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ وہ مشہور تھے یو ٹرن میں، انہوں نے یو ٹرن لے لینا تھا، اور جب ان کو پتہ تھا کہ میں نے سروائیو نہیں کرنا تو یہ مسلم لیگ نون کے گلے کا پھندا ہم نے بنا دینا جو اس وقت بن چکا ہے، جس کی وجہ سے یہ ریٹ ڈفرینشل کی وجہ سے کرائسس ابھی تک ہمارے سر پہ منڈلا رہا ہے، اور آئے دن ہم ڈیزل کے لیے خوار ہو رہے ہیں۔ اچھا خان صاحب، کہا جاتا تھا کہ گندم کی وجہ سے عبدالرحمان، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں کہ رمضان ختم ہوتے ہی مہنگائی کا طوفان، فلور ملز نے 20 کلو آٹے کا تھیلا 200 روپے مہنگا کر دیا۔ 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 1100 سے بڑھا کر 1300 روپے کر دی۔ شہری مہنگائی کے ہاتھوں پریشان ہیں، کہتے ہیں مہنگائی کے اس دور میں 2 وقت کی روٹی کھانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلے، رمضان ختم ہوتے ہی مہنگائی کا طوفان، فلور ملز نے 20 کلو آٹے کا تھیلا 200 روپے مہنگا کر دیا۔ 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 1100 سے بڑھا کر 1300 روپے کر دی۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں ماہ رمضان کے دوران 270 سے زائد آٹے کے پوائنٹس قائم کیے گئے، جہاں سبسڈی کے تحت سستا آٹا فراہم کیا گیا، لیکن رمضان ختم ہوتے ہی سستا آٹا بھی ختم ہو گیا۔ عام بازار میں 10 کلو گرام آٹے کے تھیلے کی قیمت 400 سے بڑھ کر 650 روپے تک جا پہنچی ہے۔ ماہ رمضان سے جی 400 کا انہوں نے کیتا سی تے ہن یہ مطلب 617 کا دے رہے ہیں، انہوں نے چاہیے بھی انہوں نے سستا دین، 400 بھی سستا دیں۔ پریشانی یہ ہو رہی ہے، ہمیں بڑی توقع ہے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب پہ، حمزہ شہباز صاحب وزیر اعلیٰ صاحب سے۔ مسئلہ یہ ہے بھی اگر یہ 400 کا دے رہے ہیں نا، اگر 600 اس کا ریٹ ہوا ہے تو مزدور کی بھی انکم بڑھے۔ اس وقت روٹی جو ہے وہ پہلے 7 روپے کی مل رہی تھی، اب 10 روپے سے بھی ابو مل رہی ہے، تو جس کی وجہ سے کافی مشکلات آ رہی ہیں، ہم نے لیبر کے لیے لینی ہوتی ہے، کافی مسئلے مسائل آ رہے ہیں۔ شہری اوپن مارکیٹ سے مہنگی گندم خریدنے پر مجبور ہیں۔ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر ناظر علی گوہر کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے کوئی نئی ہدایات موصول نہیں ہوئی۔ میرا پہلا ٹارگٹ 1,10,000 میٹرک ٹن تھا، جو کل سے ہم نے اللہ کے فضل سے پورا کر لیا ہے۔ اب ہمارا نیا ٹارگٹ 1,36,000 تقریباً ہے، وہ بھی انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں اور اللہ سے پوری امید ہے، محنت کر رہے ہیں۔ مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں، ہماری نیت صاف ہے اور ہم اللہ سے بہتری کی امید رکھتے ہیں۔
हुकूमती नाकिस पॉलिसियां आवाम के गले पड़ने लगी। चिन्योट में आटे की किल्लत का खदशा पैदा होने लगा। हुकूमती निर्ख नामे पर 20 किलो आटे का थैला 800 रुपए जबकि आम मार्केट में 1300 रुपए तक फरोख्त होने लगा। खुद साख्ता महंगाई से शहरी हुकूमती नाकिस पॉलिसियों से मायूस दिखाई देने लगे। शहरियों ने हुकूमत से आटे की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालबा कर दिया। सब्सिडी जो गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है वो मामूल दिनों के लिए दी जाती है, लेकिन वो आवाम को जो एक मुंह लग जाती है। 800 रुपए जो एक 20 किलो का थैला मेरा 10 किलो 400 का मिल रहा था, अब वही थैला जो है ना वो 650 को मिल रहा है। 20 किलो के हिसाब से वो 500 रुपये का इजाफा हो गया हुआ, लेकिन वो सब्सिडी गवर्नमेंट की तरफ से दी गई थी वो खत्म होगी। अब आवाम यही चाहती है कि वो सब्सिडी दोबारा बहाल की जाए। शहरियों ने हुकूमत और जिला इंतजामिया से मुतालबा किया कि गिरा फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और हुकूमती रेट पर आटे की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। बैरूनी साजिश के जरिए इम्पोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत किया गया। इम्पोर्टेड हुकूमत एक महीने में हालात काबू करने में नाकाम हो चुकी है। दोस्त ममालिक ने उनको लाल झंडी दिखा दी। रहनुमा PTI फरूख हबीब की मीडिया से गुफ्तगू बोले, एक महीने के दौरान महंगाई ने कई साल के रिकॉर्ड तोड़ दिए। पुराने पाकिस्तान में हज 10 लाख रुपए का हो गया है। आज 8 से 10 घंटों की लोड शेडिंग हो रही है। पुराने पाकिस्तान में बिजली एक महीने के दौरान 3 बार महंगी हो चुकी है। ये लोग आवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुके हैं। वजीर आजम, वजीर आला और वज़रा पर करप्शन के केसेस हैं। साजिश के तहत एक इम्पोर्टेड हुकूमत को नाफिज किया गया है। उस इम्पोर्टेड हुकूमत के एक माह के अंदर नताइज आपके सामने हैं कि आज इनसे हुकूमत जो है वो संभाली नहीं जा रही। जो दोस्त ममालिक थे उनके पास कशकोल उठाकर ये गए, वहाँ से इनको जो है वो सुर्ख झंडी जो है वो दिखा दी गई है। पिछले एक महीने में जो महंगाई की शरह आई है उसने पिछले कई सालों का जो है वो रिकॉर्ड तोड़ दिया है। यहाँ पर IMF के मामले में गैर यकीनी की सूरत हाल है। यहाँ पर कीमतें इनसे कंट्रोल नहीं हो रही। अब आटे के थैले की कीमत जो है वो 1310 रुपये 20 किलो आटे के थैले की कीमत हो गई है। घी 500 रुपये किलो हो गया है। अब जो है ये आटा 35 रुपये किलो करें, चीनी 50 रुपये किलो करें, पेट्रोल 75 रुपये लीटर करें, घी 150 रुपये किलो करें, जो इनका दावा था। ये हुकूमत अवाम को रिलीफ देने में भी नाकाम है। इनसे हालात संभल नहीं रहे। इनका फोकस क्या है कि 24 लोग काबीना के अंदर वो हैं जो कि क्रिमिनल्स हैं, जो कि बेल के ऊपर हैं, जो कि जमानतों के ऊपर हैं। और सबसे बड़ा जो केस है वो क्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के ऊपर है और उनके बेटे जाली वज़ीर आला पंजाब के ऊपर है, जो कि फ्लैटीज होटल के वज़ीर आला हैं, जिन्होंने 40 अरब रुपए की करप्शन के केसेस हैं, जिसमें से एक केस 16 अरब रुपए का रमज़ान शुगर मिल के मुलाजमीन का है। नए पाकिस्तान में हज की कीमत 4 लाख हुई थी तो मीडिया पे ब्रेकिंग न्यूज़ चली, इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसें की। अब हज जो है वो 10 लाख रुपए में हो रहा है पुराने पाकिस्तान में। आज जो है वो 8-8 घंटे की 10-10 घंटे की जो है वो लोड शेडिंग शुरू हो गई है। इनसे चिन्योट का अकलौता ट्रैफिक सिग्नल लावारिस हो गया। कई रोज से खराब ट्रैफिक सिग्नल सिलाई अफसरान की कारकर्दगी पर सवालिया निशान बन गया। खत्मे नबूवत चौक में बेहंगम ट्रैफिक से हादसात में इजाफा होने लगा। इसी वाले से मजीद बात करते हैं नुमाइंदा सिटी 41 अब्दुल कदीर से। जी अब्दुल कदीर, बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ खत्मे नबूवत चौक में और यहाँ पर ट्रैफिक सिग्नल गैर फाल हुए पड़े हैं, जिसकी वजह से बेहंगम ट्रैफिक की वजह से शहरियों को गुजरने में शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। मेरे कैमरामैन औरंगजेब आपको दिखा भी सके तो ये खत्मे नबूवत चौक है और यहाँ पर सरगोदा रोड, जंग रोड और इसके अलावा फैसलाबाद रोड, लाहौर रोड से आने वाली ट्रैफिक जो है वो इस चौक से गुजरती है, लेकिन बेहंगम ट्रैफिक है। कोई पुरसाने या कोई ट्रैफिक पुलिस एहलकार यहाँ पर मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से शहरी शदीद परेशान है। भैया बताइएगा कि यहाँ पर ट्रैफिक सिग्नल भी खराब हुए पड़े हैं, ट्रैफिक पुलिस एहलकार भी मौजूद नहीं है, क्या परेशानी हो रही है? हमें ये परेशानी हो रही है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ना कोई बंदा रोक रहा है, सब जल्द अज जल्द है ना गुजरने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से हादसात का बायस देखने को मिल रहा है। और अभी अपना इस चीज़ के हमारा हुकूमत से मुतालबा है कि यहाँ पे कोई ट्रैफिक पुलिस एहलकार भी मौजूद नहीं है, तो हमारा ये मुतालबा है कि यहाँ पे इशारे भी सही किए जाएं और ट्रैफिक के निज़ाम को भी बेहतर बनाया जाए। ये मुतालबा सामने आ रहा है कि ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर बनाया जाए। जी अब्दुल कदीर, बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह करे थे। आगे बढ़कर आपको बताएंगे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की अदम दिलचस्पी। शहर में जगह जगह कचरे के ढेर लग गए। कचरे के ढेर ताफून और मच्छरों की अफजाइश का सबब बन गए हैं। शहरियों का मुश्किलात का सामना। इसी हवाले से मजीद जानते हैं वसीम अहमद से। जी वसीम अहमद, तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
جی عید کے بعد تقریباً تمام محکموں کی چھٹیاں ختم ہو گئی، لیکن میونسپل کارپوریشن یا ضلع کونسل کی جانب سے جتنا بھی صفائی کا عملہ ہے ان کی تاحال چھٹیاں ختم نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے شہر میں جگہ جگہ پر کچرا جمع ہے، شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ جھنگ کے مین روڈ کے اوپر جو ہے وہ کچرا جمع ہے، اسی طرح مختلف جگہوں پر کچرے کے جو ڈھیر ہیں وہ لگے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ضلع انتظامیہ کی جانب سے، ڈپٹی کمشنر کی جانب سے یا جو میونسپل کارپوریشن کا جو افسران ہیں ان کی توجہ اس طرف نہیں جا سکی تاحال، کیونکہ عملہ ہی ان کے پاس موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے ابھی تک جھنگ میں جگہ جگہ پر کچرا موجود ہے، ان کو اٹھایا نہیں گیا۔ ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ بھائی بتائیے گا، کچرا جمع ہے، کیا کہیں گے اس پہ؟ بھائی جان جو یہاں سے گزرتا ہے اس کو بدبو آتی ہے، اس کے حوالے سے یہی ہم گزارش کر کے جتنا ہو سکے کہ اس کوڑا کو جلد سے جلد اٹھایا جائے۔ بالکل گزرتے ہیں تو اسمیل آتی ہے، ہمارے ساتھ اور بھی لوگ موجود ہیں، آپ بتانا یار آپ کیا کہو گے اس پہ؟ السلام علیکم بھائی، پہلے کل ہمارا یہاں سے دوست گزر رہا تھا، وہ اس کے ساتھ یہاں پر بٹا پڑا تھا، وہ گرا ہے، اس کے ساتھ کافی چوٹیں لگ گئی ہیں اسے، اور بدبو اتنی ہے۔ احمد شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان سنی تحریک کے شعبہ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام لنگر کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ ڈویژن جنرل سیکرٹری حافظ یاسر مدنی کہتے ہیں شہریوں کو باعزت طریقے سے کھانا کھلاتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں فضیل احمد سے۔ جی فضیل، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پاکستان سنی تحریک کے شعبہ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر اتوار کے روز لنگر کیمپ کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں شہریوں کو باعزت طریقے سے بٹھا کر کھانا کھلایا جاتا ہے، اور اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے اس کے علاوہ بھی فلاحی کام جو ہیں وہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ محمد یاسر مدنی جو کہ ڈویژن جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان سنی تحریک کے، ان سے جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ جی یاسر بھائی بتائیے گا، کیا کہیں گے اہل خدمت جو فاؤنڈیشن ہے اس کے کاموں کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن مہنگائی کے اس بدترین دور میں عوام کو مختلف فلاحی شعبہ جات میں ریلیف فراہم کر رہا ہے، اور عوام کی خدمت کرنا یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت سے بڑی محبت فرمائی ہے، تو ہم اسی کے پیش نظر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی خدمت میں مصروف عمل ہیں، اور یہ اسلام کا بہترین حسن اخلاق ہے، اس سے لوگ اسلام کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ جی بالکل، یہ بات آپ نے سنی، جیسے کہ ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق جو لنگر کیمپ ہے یہ لگایا جاتا ہے، شہریوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، اور بھی یہاں پر ممبران میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ جی نثار بھائی، کیا کہیں گے لنگر کیمپ کے حوالے؟ الحمدللہ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن اے کے ایف کے زیر اہتمام لنگر کھانا جو کہ پورے فیصل آباد میں مختلف پوائنٹ پر لگایا جاتا ہے، اور اے کے ایف کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جو اس مہنگائی کے دور میں فری کھانا مہیا کر رہا ہے، الحمدللہ۔ جی بالکل، یہ بات آپ نے سنی، جیسے کہ ان کی جانب سے اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن کے جو اقدامات ہیں ان کو سراہا جا رہا ہے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ مختلف پوائنٹس پر جو لنگر کیمپ لگائے جاتے ہیں، اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن ہے اس کے ممبران جو ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں کہ شہریوں کو باعزت طریقے سے کھانا احمد شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ گورنمنٹ سکولز میں کلاس 4 ملازمین بھرتیوں کے امیدواروں کے لیے اچھی خبر، فروری میں ملتوی کیے گئے انٹرویوز 23 مئی سے 28 مئی تک لیے جائیں گے۔ فیصل آباد درخواست گزاروں سے اصل ڈاکومنٹ چیک کیے جائیں گے۔ امیدواروں کے انٹرویوز تحصیل وائز لیے جائیں گے، صرف حاضر امیدواروں کا میرٹ بنایا جائے گا۔